शादी की पहली रात हम एक दूसरे को देख के बड़ी देर हंसते रहे कि ये हमने क्या कर दिया है। लेकिन इन कहकों के पीछे की फिक्रें हम दोनों के चेहरों से आया थीं। शादी चूंकि जल्दबाजी और खानदान वालों की नाराजगी में हुई थी, सो मुंह दिखाई के पैसे मेरे पास नहीं थे। एक दोस्त से उधार पकड़ के सोने की एक हल्की सी अंगूठी इसे दी, जिसे इसने ये कह के वापस कर दिया कि मैं तुम्हारे हालात से वाकिफ हूँ, जिन हालात में शादी हुई है इससे भी वाकिफ हूँ, सो जब खुद दिला सकोगे तब लूंगी। मैंने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए पूछा कि अच्छा बताओ, तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? मैं किसी दिन वो जरूर पूरी करूंगा। इसने कुछ तामुल के बाद कहा कि जिंदगी में दो ही ख्वाहिशात के लिए खुदा के गिड़गिड़ाई हूँ। एक अपना घर हो, चाहे बहुत छोटा सा हो, अपना हो। और दूसरा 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 क्या? दूसरा मेरे सामने है। हम दोनों ने एक दूसरे का मुंह देखा और मुस्कुराने लगे। पसंद की शादी पे औरत पहले अपने घर वालों से सुनती है, बाद में ससुराल से। और सारी कश्तियां जला के आई थी, सो इसने जबान सी ली। अब अगली जिम्मेदारी मेरी थी। एक दोस्त के तवसत से लाहौर एक कॉल सेंटर में जॉब मिल गई, लेकिन मैं कभी अपने शहर से निकला नहीं था, सो एक अनजान शहर में जाने के लिए मुझे थोड़ा सरमाया दरकार था। अब्बू से मुझे 10,000 मिले। अगले हफ्ते की टिकट थी। रात को मैं हिसाबों में मसरूफ था तो वो मेरे पास आई। उसने अपने जोर से बंद मुट्ठी खोली और मेरे सामने कर दी। मैंने कहा, तुम फिक्र ना करो, मेरे पास पैसे हैं, ये तुम अपने पास रखो। यार मुझसे झूठ ना बोला करो, मुझे पता है नहीं है। खामोश हो गया क्योंकि पैसों की जरूरत मुझे थी। वो मेरे पास बैठ गई और किसी मास्टर प्लानर की तरह मुझे समझाने लगी। मैंने एक प्लान सोचा है। मैंने पूछा, क्या? तुम्हारी गंदुम गांव से आती है ना? हाँ, तुम ऐसा करो, इन पैसों की गंदुम ले लो। घर के लिए भी लेनी है ना? गांव से तुम्हें सस्ती मिल जाएगी। मेरी एक दोस्त है, इससे बात की है मैंने, इसको जरूरत है, तुम यहाँ से उठा के वहां दे देना, कुछ पैसे बच जाएंगे। वो बड़ी एक्साइटमेंट से मुझे एक बिजनेस प्लान समझा रही थी। मैं इसकी मासूमियत पे मुस्कुराया, लेकिन प्लान बुरा नहीं था। प्लान कामयाब हो रहा। ये प्लान हमने घर वालों से मख्फी रखा। पैसे लेके जब मैं घर आया तो रात को हम छोटे बच्चों की तरह पैसे गिन रहे थे, जैसे बच्चे गला तोड़ने के बाद गिनते हैं। हत्ता कि इनको पूरा हिसाब होता है। हमें फी मंथ 350 के हिसाब से 6,300 मुनाफा हुआ। ये हमारा पहला कामयाब बिजनेस था। 2,000 में करने के बावजूद इसके हाथ पे रखा, क्योंकि असूली तौर पर ये इसी की कमाई थी। अगले हफ्ते मैं इसे छोड़ के लाहौर निकल गया। लाहौर मेरे लिए अनजान था। कुछ दिन दोस्त के घर रहा। बाद में जब अपनी रिहाइश ढूंढनी पड़ी तो दाल रोटी का भाव पता चलने लगा। रिहाइश और माहाना खर्चों का हिसाब लगाया तो ये मेरी सोच से थोड़ा ज्यादा था। पीछे मेरी एक मुंतजिर बीवी भी थी और एक तनख्वाह में मुझे मेरा गुजारा होता मुश्किल नजर आ रहा था। पता नहीं ये इसकी मोहब्बत थी या हिसाब जिम्मेदारी में। मैंने भी तय किया कि कुछ न कुछ तो करूंगा ही। इसने अगर मेरे भरोसे सब छोड़ा है तो इसका भरोसा नहीं टूटने दे सकता। मैंने अपने कॉल सेंटर के करीब काम ढूंढना शुरू किया। इत्तेफाक से वहां एक रेस्टोरेंट में मुझे नौकरी मिल गई। होता अब ये था कि सुबह 7 से शाम 5 बजे मैं कॉल सेंटर में था। वहां से आके सो जाता था और रात को 12 से सुबह 6 नाइट शिफ्ट पर रेस्टोरेंट। वहां से मुझे 2 वक्त का खाना मिल जाता था, जिससे मेरा काफी खर्चा बच जाता था। कॉल सेंटर की तनख्वाह 15,000 थी, जो कमीशन मिला के 25 से 26 बन जाता था, और रेस्टोरेंट वाले मुझे 8,000 देते। इस इजाफी काम का मैंने घर नहीं बताया था, वरना मेरी बीवी मुझे कभी ये ना करने देती। महीने बाद घर गया तो 12,000 इसके हाथ में रख दिए। इसने चमकती आंखों के साथ 3 दफा गिनती की, फिर उन्हें 2 दफा चूमा और नमनाक आंखों के साथ अपने अटैची केस में अपना हक समझ के रख लिया। इसकी वो खुशी मेरे लिए कायनात की सबसे महबूब शय थी। मैं इसे अपने साथ ले जाना चाहता था, लेकिन मेरे वहां के हालात इस चीज की इजाजत नहीं देते थे। इसने
اس نے بھی بردباری کی انتہا کرتے ہوئے خود ہی منع کر دیا۔ اس کی دعائیں تھیں یا اس کا رزق، 2 ماہ میں مجھے ایک فارم میں نوکری مل گئی۔ یہاں میری تنخواہ 40,000 تھی، جو میری سوچ اور ضروریات کے حساب سے کافی زیادہ تھی۔ محنت کی عادت تو مجھے پہلے ہی تھی، سو فارغ وقت میں نے ایک پیکنگ کمپنی میں نائٹ شفٹ پہ نوکری کر لی۔ یہ کام ریسٹوران سے کافی بہتر اور صاف ستھرا تھا اور تنخواہ بھی مناسب تھی۔ اس نوکری کا میں نے اسے نہیں بتایا کہ اس کو سرپرائز دوں گا۔ اس دفعہ میں 2 ماہ بعد گھر گیا۔ اس کی سالگرہ تھی اور گھر والوں کے سامنے ہم انتہا کے میسنے تھے۔ ان کو کچھ نہیں بتاتے تھے۔ سالگرہ پہ ایک چھوٹا سا کیک ہم 7 لوگوں میں تقسیم ہوا۔ رات کو ہم جب کمرے میں اکیلے ہوئے تو اسے ایک ڈبہ پکڑا دیا۔ اس نے خوشی اور حیرت سے اسے الٹ پلٹ کر دیکھا اور پوچھا، کیا ہے اس میں؟ خود ہی دیکھ لو۔ اوہ اچھا، میرے پاس بھی کچھ ہے۔ میں نے خیریت سے پوچھا، واقعی؟ کیا؟ اس نے اپنے اٹیچی کیس سے ایک چھوٹا سا ڈبہ نکال کے مجھے دے دیا۔ پہلے اس نے اپنا ڈبہ کھولا تو خوشی کے مارے اس کی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ یہ ایک اینڈرائیڈ سمارٹ فون تھا۔ اس کو فوٹوگرافی اور بال برانڈ سرچ کرنے کا خبت تھا، جس کی وہ دوستوں کے موبائل سے کبھی کبھار پورا کر لیتی تھی۔ اس نے جلدی اسے نکالا، آن کیا اور کہا، ہم سیلفی لیں۔ اور یہ ہماری ایک ساتھ پہلی باقاعدہ فوٹو تھی۔ اب میری باری تھی۔ میں نے گفٹ کھولنا شروع کیا۔ یہ جی شاک کی ایک سپورٹس واچ تھی۔ اسے میری خواہشات کا بخوبی علم تھا۔ یہ کافی مہنگی تھی، جس کی میں نے زندگی میں ہمیشہ بس خواہش ہی کی تھی۔ اس کے پیسے اس نے اپنے خرچے میں سے کیسے بچائے تھے، وہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ اس کے تحفے کے آگے میرا تحفہ شرمندہ ہو رہا تھا۔ اس رات ہم نے اپنے تحائف کو خوب انجوائے کیا۔ عورتیں گھرداری کے معاملے میں بہت اندیش ہوتی ہیں۔ وہ اپنے ہمسفر کے ساتھ بچوں کے نام، حتیٰ کہ ہونے والے گھر کے پردوں اور چادروں کے ڈیزائن تک شادی سے پہلے سوچ لیتی ہیں۔ ہم نے شادی کی پہلی رات یہ وعدہ کیا تھا کہ اولاد کی طرف تب جائیں گے جب ان کو خود سے بہتر زندگی دے سکیں گے۔ ہماری اگلی کوشش اپنے گھر کے لیے تھی، جس کے لیے ہم دونوں ایک دوسرے سے چھپ کے کوشش کر رہے تھے۔ اس نے بھی ایک پرائیویٹ اسکول آکسفورڈ میں ٹیچنگ شروع کر دی تھی اور گھر میں بھی کچھ بچے پڑھنے آ جاتے تھے۔ گھر میں اس معاملے کو لے کے کبھی کبھی گرما گرمی بھی ہو جاتی کہ بہنیں جوان ہو رہی ہیں، ان کا تمہیں خیال نہیں۔ گو کہ میں گھر میں تھوڑا خرچہ دے دیتا تھا، لیکن ساس بہو کی وہی ازلی لڑائی کے سارا خرچہ ہمارے ہاتھ میں ہو۔ میں نے اس حوالے سے کبھی گھر بحث نہیں کی۔ وہ اپنی تنخواہ کا زیادہ حصہ خود ہی امی کو دے دیتی تھی۔ اس کا بھی حل ہم نے ایسے نکالا تھا کہ ایک دن میں گھر آیا ہوا تھا۔ میں نے پلان کے مطابق جان بوجھ کے اس بات پہ خوب لڑائی کی کہ خرچہ گھر نہیں دے گی۔ وہ جوان ہے، نئی بیائی ہے، سو اس کی اپنی بھی ضروریات ہیں۔ والدہ گرج برس کے چپ ہو گئیں۔ جب کہ تنخواہ آئی تو اس نے خود ہی والدہ کو تھوڑے پیسے دے دیے کہ وہ تو کہتے رہتے ہیں۔ ماں زیر ہو گئیں کہ کیسی فرما بردار بہو ہے، جبکہ یہ پلان بھی بہو کا تھا۔ 2 سال بعد آخر وہ دن آ گیا جس کے لیے اس نے ساری زندگی خواہش اور میں نے محنت کی تھی۔ یہ بھی اس کا برتھ ڈے سرپرائز تھا۔ شہر کے ایک پوش علاقے میں 4.5 مرلے کا ایک پلاٹ۔ اس کو جب میں نے بتایا کہ یہ تمہارا ہے تو زندگی میں پہلی دفعہ میرے سامنے وہ دھاڑے مار کر روئی، جسے یہ سب آنسو اس نے اسی دن کے لیے بچا رکھے تھے۔ ہم کافی دیر خالی پلاٹ میں مٹی پہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے بیٹھے رہے۔ وہ تھوڑی دیر بعد اپنی ایک انگلی زمین پر گھسیٹتی اور کسی بچے کی طرح لکھ کر دہراتی، میری ملکیت زندگی اب ٹریک پر آ چکی تھی۔ جس دن مجھے اس کی پریگننسی کا پتہ چلا، اس دن میں پاگلوں کی طرح خوش تھا۔ ہم نے گھر کا کام، بچوں کے کپڑے اور پتہ نہیں کیا پلان کرنا شروع کر دیا۔ ایک رات اس کی طبیعت معمول سے زیادہ خراب ہوئی۔ میں اپنی زندگی میں اس کو لے کے کبھی نہیں ڈرا، اس وقت بھی نہیں جب پورے خاندان کے سامنے اکیلا کھڑا تھا، لیکن زندگی میں پہلی دفعہ اس کی اس حالت نے میری روح نچوڑ کے رکھ دی۔
मैं इसे लेकर अस्पताल भागा। मेरी हालत ये थी कि शर्ट पहनी थी जिसके बटन बंद नहीं थे और मैं नंगे पैर अस्पताल में इसको उठा के भाग रहा था। इसकी हालत खराब थी। डॉक्टरों ने एक जिंदगी बचाने का ऑप्शन दिया था जिसका जवाब वाज़ेह था। मैं वार्ड के बाहर फर्श पर घुटनों के बल बैठा अल्लाह ताला से इसकी जिंदगी की भीख मांग रहा था, लेकिन खुदा को कुछ और मंजूर था। इसने इसने मेरे लिए बेहतर घर चुन रखा था और वो एक बेटी का तोहफा दे के मुझे दगा दे गई। इसका तोहफा हमेशा की तरह मेरे सारे तहाइफ पे भारी था। मैंने इसी के नाम पर हमारी बेटी का नाम रखा। आज भी मैं अपनी बेटी को जब इस पोश इलाके में एक खूबसूरत प्लाट के पास इसकी माँ से मिलवाने ले जाता हूँ तो वो मुझसे अक्सर पूछती है कि बाबा, मामा यहाँ सबसे अलग क्यों रहती हैं? मैं इसे हमेशा टाल देता हूँ। मैं इसे किस तरह बताऊं कि ये इसी का घर है, ये इसी की मलकियत है, जिस पे इसके अलावा किसी का हक नहीं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे। दुआओं में याद रखिएगा, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।